أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم या अय्युहर रसूल है पैगम्बर अलैहिस्सलाम बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका और सवत आगा आगा अहकाम उन्ज़िला इलैका के नाज़िल शुई ताता मिर रब्बिका जानिब तरफताना फ़इन लम तफ़अल व इन लम तफ़अल औ के जलता दा कारो को इन समझ कि कम अल्लाह ता हुक्म करे दा खल्को तो रसो नो के दा कार दे उन फमा बल्लगता नो ता उन रसूल रिसालतो पैगाम खपल या पैगाम द अल्लाह ताला वल्लाहु यासिमुका मिनन नास अल्लाह ताला बच गई तादरा द खल्कोना ज़रर और तकलीफ द खल्कोना अल्लाह ता बच गई इन अल्लाह बिशक अल्लाह ताला ला यहदिल कौम काफिरीन हिदायत ने की कौम द काफिरान होता कुल उज़मा पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अहल किताब ए अहल किताबो लस्तुम अला शैइन नए तासो पर इस चीज़ बांधे रदीनो हत्ता तुक़ीमुत तौरात और ये तरदे बोली तासो मजबूत अमलों के पर तौरात और पर इंजील वमा उन्ज़िला इलैकुम आगा जनाज़िल शुवे तासो कुरान पाक मेरे रब्बिकुम जानिब तरफ तासोना वला यज़ीदन्न कसीरम मिनहुम और खामखा सिवा कई आगा सिवा कई अल्लाह ताला दागा डेरो द दुई लरा मा उन्ज़िला इलैका आगा जनाज़िल शुवे ताता मेरे रब्बिका जानिब तरफताना तुग़यान व कुफ़रा सरकशी और कुफ़र खामखा ज़्यादती द डेरो द दुई लरा सौर ज़्यादती मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिका आगा किताब जो नाज़िल शुवे दे ता तर जानिब तरफताना नो दा हुगूरी ने आगे सरे हो कीना बोल दे सौला सेवा की तुग़यान व कुफ़रा सरकशी और कुफ़र वाला नोरम सेवा की फला तासान मगम जनकेगा हाल कौमिल काफिरीन पकमुन काफिरान बांधे इन लदीन आमन बिशका कसांची ईमान रड़े वल्लदीन हादु कसांची यहूदियान दी वस्साबिऊना और इबादत कौन की दस्तूर दी ये साबी हुई वन नस्वारा मन आमन बिल्लाह चाची ईमान रड़ो पा अल्लाह ताला बांधे दे टोलो के दा टोल चीज कम जिक्र शू कम ज़ाहिरी ईमान वाले दी पर जब बांधी ईमान ने पजल बांधी निश्त लगा मुनाफिकीन और यहूदियान और दाशान दस्तोरो इबादत कौन की और नस्वारा पदी की चाहे ईमान रोड पा अल्लाह मने परोज़ क़यामत आमिल सालिहान और अमल कने फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून न बैर पदी बांधे पर दुनिया के न बदी गमजन की आखिरत के लक़द अख़ज़ना मीसाक़ बनी इसराइल यकीनन अगस जो मंगा वादा मजबूत बनी इसराइलना वासलना इलैहिम रसूला अलैहि गिलु मंगा दी पैगंबरान सलोर ज़रा पैगंबरान अल्लाह ताला बदी बनी इसराइल करा ले गिलु कुल्लमा जाअहुम रसूलुन हर कर जबराए दे पैगंबर बिमा पा हुक्म सरा ला तहवा अनफुसुहुम जन्नबा उख्त नफ्स रदी फरीक़न कज़्ज़बून योडर जवद पैगंबरानो कज़्ज़बू दी दरो गणला व फरीक़न यक़्तुलून और योडर पैगंबरानो दी बक़त्ल वला अनस पैगंबराने कत्ल करियो तो ज़करिया अलैहिस्सलाम यहया अलैहिस्सलाम व हसिबू और दीदा गुमान का अल्लाह तकून फितनत जदा बने भी इम्तिहान और दा बने भी अज़ाब फ़अमू इलांदशु व सम्मू दी कानशु सुम्मा ताबल्लाहु अलैहिम और ब्याद कबूल तो बेहोका अल्लाह ताला पदी बांधे सुम्मा अमू और ब्याला अंदशु व सम्मू ब्या कानशु कसीरों में हम डेर दीना वल्लाहु बसीरुम बिमा यअमलून अल्लाह ताला लिजुन के दे पाक बांध जिदी एक ही लक़द कफ़र अल्लज़ीना क़ालू यकीनन कुफ़र का कसानो क़ालू जगीदा हुए इन्नल्लाह हुवल मसीह इब्न मरियम बेशक अल्लाह ताला दे मसीह इब्न मरियम दे वक़ाल मसीह अवी ईसा अलैहिस्सलाम या बनी इसराइल ए बनी इसराइलो उअबुदुल्लाह इबादत कह देव अल्लाह रब्बी के रब जमा दे और रब्बकुम रफ्ता सुरे इन्नहु मन युश्रिक बिल्लाहि बेशका आगा सोच शरीक गर्दी दा अल्लाह सारा फ़क़द हर्रम अल्लाहु अलैहिल जन्नह यकीनन हराम कर दे अल्लाह ताला पद बांध जन्नत मअवाहुन नार और ठिकाना द और दोज़ख दे व मा लिज़ालिमीन मिन अंसार निश्तर पार ज़ालिमानो मिन अंसार सोक मददगार पोरज़ द क़यामत लक़द कफ़र अल्लज़ीना क़ालू यकीनन कुफ़र का कसानो क़ालू जगीदावे इन्नल्लाह सालिसु सलासा बेशक अल्लाह ताला द्रेम द्रेव खुदायानुना वमा मिन इलाहिन निश्तर मअबूद इबादत लायक ज़ात निश्तर इल्लल्लाह मगर इल्ला इलाहुन वाहिद मगर इलाह दे यकियो मअबूद दे यकियो अल्लाह दे यकियो
وإن لم ينتهوا كجدي من شو دي خبرنا عما يقولون داغنا جدي واي لا يمسن الذين كفروا خام خبر سی کیا کسان ته کافر دي عذاب وتور سی لا يمسن الذين كفروا منهم لدوین عذاب علیم عذاب دردناک افلا يتوبون الى الله ايدي توبنو باسي الله تعالی تا پکار دي جو باسي ويستغفرون وبخانا نوالي الله پکار دي جو غوري والله غفور رحیم الله بخون کے مہربان ہے المسیح ابن مریم عیسی علیہ السلام چې زوی د مریم بیبی دی نه دی مل مسیح نه دی الا رسول مگر پیغمبر دی قد خلت من قبل الرسل یقینا تیر شوی دی مخکې دنه پیغمبران و امه صدیقه مور بالکل رښتونی و الله تعالی فرمایي کان آیا قرآن دی دواړو خوراک کو الطعام د خوراک د طعام خوراک به کو انظر وګوره کیف نبین لهم الآیات څرنګه بیانو موږ دي آیاتونه یعنی په توحید باندې ثم انظر بیا وګوره ان یفکون چې کم طرف ته دا کافر ګرځي قل وای زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم اتعبدون من دون الله آیات عبادت کوي سوا د الله نه د بل چا ما لا یملک لكم هغه چې اختیار نه لري ستاسو د پاره ضرر ولا نفع ضرر او نه د نفع والله هو السميع العليم الله تعالی دی اوریدونکو دی خبردار دی قول یا اهل کتاب تور ته وای زما پیغمبر چې اهل کتابو لا تغلو فی دینکم تاسو دوکه مور کوي خلکو ته په دین خپل کې غیر الحق یا اهل کتاب لا تغلو تاسو زیاتې مکوئ تجاوز مکوئ د حد نه فی دینکم په دین ستاسو کې غیر الحق پناه حق ولا تتبعوا اهواء قوم او تابعداري مکوئ د خواهشات دغه قوم قد ضلوا چې هغوی په دې سره ګمراه شوي او شکلونه یې مسخه شوي من قبل مخکې دې نه واضلوا کثیرا هغوی ګمراه کړي ډېر خلک وضلوا عن سواء السبیل او په خپله هم ګمراه وو د لارې نه هغې نه اضلوا باب افعال چې بل ګمراه کړي او ضلوا چې په خپله ګمراه شوي